ए में जेड़े बलूचिस्तान एगे मचाने 2010 बलूचिस्तान है सियासी सूरत हाल था अंचु के सरकारी एदाद व शुमार पेश दारेनते चुश इच बर न बिता बल्कि सूरत हाल गेश संगीन बिता वो अंचु संगीन बिता गुशेगा नी इच रा पशनकप्ता जेड़ा चाहिए भले साल अलास बिता जेड़ा वती जाया भर जाए एदा मैं गुना मायर तालीम ज़ुबान जान तारक रहमान अमरदारी कन गए कि आइया गूँ वती गप रप्पा देमा बरे। सलाम अलैकुम तारक रहमान साहब। सलाम अलैकुम जी। तारक रहमान साहब, आज हम बातचीत कर रहे हैं 2010 के हवाले से। इस हवाले से आपसे गुफ्तगू करेंगे तालीम के हवाले से। आप क्या देखते हैं कि 2010 में पाकिस्तान ने तालीमी मैदान में किस कदर पेशरफ्त की या बजाय ई के पसपाई हुई है? मेरे ख्याल में 2010 में तालीम के लिए तालीम में कोई पेशरफ्त नहीं हुई ख़ास, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि पसपाई हुई है। एक तो ये कि हायर एजुकेशन से पैसा कट हुआ है, बहुत सी चीज़ें उनकी रुकी हैं जी। और ये पैसा अगर स्कूल में चला जाता, यानी अगर बलूचिस्तान के स्कूल ठीक हो जाते या सिंध के स्कूल ठीक हो जाते या पंजाब के भी स्कूल खैबर पख्तूनख्वा के ठीक हो जाते तो चलो फिर तो कुछ बात तो बेहतर थी, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। मतलब स्कूल्स का बजट या स्कूल्स के अंदर भी बेहतरी नहीं आई और जो यूनिवर्सिटी में कुछ आ रही थी, कुछ चीज़ों में आ रही थी, वो भी रुक गई। तारक रहमान साहब, आप पाकिस्तान में मजमूई हवाले से शरह ख़वानदगी जिस तरह के 57 बयान की जाती है, आप क्या देखते हैं कि इन एदाद व शुमार में कुछ सदाकत है या शरह ख़वानदगी इससे भी अबतर सूरत हाल में पाई जाती है? देखिए, जो शरह तालीम की होती है वो तो सेंसस में ली जाती है और अब उस फिगर के बारे में मैं ये नहीं कह सकता कि किस हद तक वो दुरुस्त है जी। लेकिन असल में बात ये कि इससे फर्क कम पड़ता है कि शरह है क्या, फर्क ये पड़ता है कि क्या वो लोग जिनको आप लिख पढ़ सकते हैं उनको कुछ सही इस्तेमाल भी हुआ है उनका या नहीं। अगर आपने अपना नाम लिखना सीख लिया और उसके बाद में मुल्क को कोई फायदा नहीं, उनको खुद उसका कोई फायदा नहीं, तो उसके लिए शरह के तौर पे स्टेटिस्टिक्स के तौर पे तो अच्छा लगा, लेकिन असल में कोई इसका फायदा नहीं हुआ। अच्छा तारक रहमान साहब, पाकिस्तान में एक उमूमी मसला सोशो लिंग्विस्टिक्स का है, समाजी लिसानियात का है। इस तरह इस हवाले से आपने काफ़ी कुछ लिखा भी है। 2010 को आप देखते हैं कि समाजी लिसानियाती मसाइल ने यहाँ कौमों बरादरियों के दरमियान ताल्लुकात कार में बेहतरी पैदा की या सूरत हाल बदतर हुई? सूरत हाल जो है वो असल में समाजी लिसानियात से आगे निकल चुकी है। मैंने तो एक किताब लिखी थी, लैंग्वेज एंड पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान, उसमें बलूचिस्तान भी मैं आया था रिसर्च के लिए और बांग्लादेश जो है वहाँ भी गया था और सिंध वगैरह भी गया था और मैंने ये लिखा था कि ज़ुबानें जो हैं ये अलामत बन जाती हैं शनाख्त की जी। और इसके अंदर होता ये है कि जब किसी इलाके को तरजीह नहीं दी जाती और वहाँ के सियासी मसाइल होते हैं उनको इक्तिसादी तौर पे पामाल किया जाता है या पीछे रखा जाता है या सियासी तौर पे ताकत उनको जो मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती, तो जुबान भी एक अलामत के तौर पे वहाँ पे इस्तेमाल होती है। लेकिन अब उससे मामला आगे निकल गया है, बलूचिस्तान में तो कम से बहुत आगे निकल गया है कि पामाल भी रखा गया और उसके अलावा कत्ल खून भी हुआ, नवाब अकबर मुफ्ती साहब को कत्ल भी हुआ और वगैरह वगैरह। तो मसाइल तो और बढ़े, यानी ये तो स्टेज जो होती है कि जिसके अंदर सिर्फ जुबान के तौर पे आप अपने आप को हक अपना मनवाने के लिए बात करें, जुबान इस्तेमाल करें, ये तो पहले आता है। इसके बाद में ताकत का लोग इस्तेमाल करते हैं और क्योंकि उससे आगे मामला चला जाता है। तो पाकिस्तान में तो वो भी हुआ है ना। प्रोफेसर तारक रहमान साहब, जिस तरह के हम देखते हैं कि कौमों बरादरियों को मेन स्ट्रीम से बाहर निकालने के मामले में समाजी लिसानियात का भी अमल दखल होता है, लेकिन जो मुक़्तदिर इदारे होते हैं, जो अरबाब व अक़्द व अल होते हैं, उनकी पहली कोशिश दीगर ममालिक में ये होती है कि इसमें फ़ासले कम किए जाएँ। हमारे यहाँ आप क्या देखते हो कि ये फासले अब इंतहाई संगीन नहीं हो चुके हैं? असल में आपकी आवाज़ सही नहीं आ रही।
لیکن جو کچھ میں سمجھا ہوں وہ یہ سمجھا ہوں کہ آپ اداروں کی بات کر رہے ہیں کہ کیا ادارے لوگوں کو ایک دوسرے کے نزدیک لا رہے ہیں یا نہیں. اگر یہی بات ہے تو میں اس کا جواب دیتا ہوں. نہیں طارق رحمان صاحب، چونکہ آپ کا کچھ شعبہ سماجی لسانیات کا ہے، اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ سماجی لسانیاتی جو فاصلے سنگین صورتحال میں ہیں، ان کے حوالے سے اداروں نے آج تک غفلت برتی ہے، یا کہ 2010 کو جب آپ دیکھتے ہیں تو اس حوالے سے سال گزشتہ میں کچھ بہتری آئی ہے یا نہیں آئی؟ نہیں آئی ہے، بالکل سال گزشتہ میں کوئی بہتری نہیں آئی. جی. اور طارق رحمان صاحب، دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں خواندگی کے حوالے سے اکثر یہ شکایت عام ہے کہ بچے اسکول جانے کے بجائے اس رجحان میں اضافہ ہو رہا ہے کہ اسکول چھوڑتے ہیں جس طرح بچے. تو ایک بات یہ سامنے آتی ہے کہ ان کو ان کی مادری زبان میں پڑھایا جائے، کم از کم ایک قدم کے طور پر پرائمری کی سطح پر. تو ایسی کوئی کوشش سال گزشتہ میں کی گئی یا کہ ایسے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہوا جنہوں نے اسکول چھوڑا ہو؟ جی، سال گزشتہ میں تو خیر ایسا ہی ہوا ہے کہ اسکول تو چھوڑا ہے، لیکن خواندگی ان کی زبان میں نہیں دی گئی. ایک زمانے میں بلوچستان میں یہ تجربہ ہوا تھا، لیکن وہ زیادہ دنوں قائم نہیں رہا، اس لیے کہ پھر انہوں نے کمپلسری کی جگہ آپشنل جب کر دیا تو لوگوں نے، ماں باپ نے مادری زبان میں خود ہی پڑھانا چھوڑ دیا. وجہ یہ ہوتی ہے کہ مادری زبان میں پڑھانے کے بعد میں اگر آپ عزت بھی دیں اور نوکری بھی دیں اور سب کو پڑھائیں، ایک سی پالیسی رکھیں، پھر تو لوگ وہ کریں گے. لیکن جب انگریزی اسکول ہوتے ہیں یا فوجی اسکول ہوتے ہیں یا یہ بیکن ہاؤس وغیرہ ہوتے ہیں، وہ تو انگریزی میں پڑھا رہے ہوتے ہیں، تو پھر دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے اوپر یہ تجربہ کیوں کیا. تو اس تجربے کرنے کے اندر ضروری ہے کہ پالیسی ایک سی ہو. طارق رحمان صاحب، دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 2010 میں یعنی ایک سال کے عرصے میں زبان کے معاملے میں اور خواندگی کے معاملے میں بڑے رجحانات دیگر ممالک میں دیکھنے میں آئے. ہمارے یہاں سال گزشتہ کی زبانوں کے حوالے سے پالیسی کو آپ قابل اطمینان قرار دیتے ہو کہ جو مادری زبانیں ہیں یہاں رہنے والی قوموں کی، برادریوں کی، ان کے حوالے سے پالیسیوں میں بہتری آئی، یا ایسی پالیسیاں رہی ہیں کہ وہ زبانیں اپنی بقا کی جد و جہد میں آج بھی لگی ہوئی ہیں؟ میں یہی سمجھتا ہوں کہ ان کی پالیسی بدلی نہیں ہے، پالیسی میں کوئی بہتری نہیں آئی. یونیسکو نے اس کے اوپر ایک کانفرنس کی تھی، کئی کانفرنسیں کی ہیں، لیکن ایک بینکاک میں کی تھی 9 نومبر کو، 9 سے 11 نومبر کو. اس کے اندر انہوں نے بہت سے ایسے ملکوں کا بتایا تھا، لاؤس، کمبوڈیا وغیرہ وغیرہ، جہاں اپنی زبانوں میں ریڈیو پروگرامز بھی ہوتے تھے اس کے اور ٹی وی پروگرام بھی ہوتے تھے، اور لوگوں نے اس کے اندر بہت سی چیزیں سیکھی. وہ یہاں نہیں ہوا. طارق رحمان صاحب، غالباً جو تائی لینڈ میں کانفرنس ہوئی یونیسکو کی جانب سے، اس میں بلوچ دانشوروں نے، بلوچی ٹیم نے بھی شرکت کی تھی، اس حوالے سے کی تھی. لیکن یہ کہ پاکستان میں کو اس کے شاید اس کا بعد میں اثر پڑے، لیکن ابھی تک یعنی پالیسی کے اوپر اثر نہیں پڑا. ویسے کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ، جنہوں نے سندھ میں بھی یہ اسکول کھولے ہیں مادری زبان کو پڑھانے والے، اور کچھ نے چترال میں کھولے ہیں، کچھ نے سوات میں کھولے ہیں، کوہستان کے علاقے میں. تو اپنے طرف سے تو کیا ہے، لیکن یعنی ریاست کی طرف سے کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی. طارق رحمان صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا، ہمارے پروگرام میں حصہ لیا. گلے چاروں کا میدہ زیر بریک ارندتی مراگشہ دیما برے.